बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरमीन, आपको पता है कि वो कौन से 10 जानवर हैं जो जन्नत में जाएंगे? अजीब बात, यहाँ अजीब फ़लसफ़ा नहीं है कि ना उन जानवरों ने नमाज पढ़ी, ना उन जानवरों ने रोज़ा रखा, ना उन जानवरों ने हज किया, ना उन जानवरों ने जहाद किया, लेकिन वो 10 जानवर जन्नत जा रहे हैं। और क़यामत के दिन अजीब ही मंज़र होगा ना कि जब इंसान अपनी इंसानी शक्ल व सूरत के साथ जहन्नुम में जाएंगे, लेकिन वहाँ पर कुछ जानवर हैं जो जानवर किस सूरत, वो जानवर जन्नत में जाएंगे लेकिन वो किस सूरत में? उसी सूरत में जिस सूरत में वो यहाँ हैं, उसी सूरत में वो जन्नत में जाएंगे, या वो सूरतें बदलेंगे? किस सूरत में, कौन सी सूरत अपनाएंगे जब वो तमाम जानवर जन्नत में जाएंगे? हाज़िर खिदमत में आपका भाई अली इरशाद अलवी। जी, हदीस में नहीं है कहीं पर, लेकिन किताबों में मिलता है। बड़े बड़े नामवर किताबों में ये बात मिलती है कि ऐसे 10 जानवर हैं जो क़यामत के दिन जन्नत जाएंगे। अब मुझे बताएं, अशरफुल मखलूक़ात जो है इंसान, क़यामत के दिन वो अशरफुल मखलूक़ात इंसान जहन्नुम जाए, और ये 10 जानवर हैं। हालांकि 10 से ज़्यादा हैं, लेकिन मेरे पास जितनों का रेफरेंस है मैं वो बात रखूँगा। अब यहाँ क्या उनके अकीदे सही थे या उनके अमल सही हैं, वो जानवर जन्नत जाएंगे? ना उन्होंने कोई इबादत की, ना खिदमत की, लेकिन कुछ तो किया है ना मोहतरमीन, कुछ तो किया है उन्होंने कि जिस वजह से वो जन्नत में जाएंगे। वो कौन कौन से जानवर हैं, आइए तफसील के साथ जानते हैं। जनाब, सबसे पहला जानवर जो जन्नत में जाएगा वो है नाक़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाका जो हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर के सामने बैठ गया था जब सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के से मदीना हिजरत की। तो आपको पता है लोगों में झगड़ा हो गया कि आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर में रहें, हमारे घर में रहें। तो सरकार को किसी ठिकाने पर रहने के लिए ऊँटनी को छोड़ना पड़ा। वो ऊँटनी घूम फिर कर हज़रत अबू अयूब अंसारी के घर के सामने बैठ गई, जिस वजह से ये शरफ़ उनको हासिल हुआ। ये पहला जानवर नाक़ाए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरा जानवर है नाक़ाए सालेह नबी अलैहिस्सलाम। जनाब सालेह नबी ने जो मौजज़ाती तौर पर पत्थर से ऊँटनी निकाली, मौजे के तौर पर वो ऊँटनी निकली, पत्थर से ऊँटनी बन गई, और बनते ही उसने बच्चा जना और दूध देने लगी। वो ऊँटनी भी जन्नत में जाएगी। और वो बछड़ा जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों के सामने भून कर आकर रखा था, वो बछड़ा। और ये हो गए 3 जानवर। चौथा जानवर है कबश, अरबी में जिसको कहते हैं, उर्दू में मेंढा। मेंढा कौन सा? जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के ज़िब्ह के वक्त हज़रत इस्माइल की जगह पर वो ज़िब्ह हो गया जानवर। वो कबश मेंढा हज़रत इस्माइल वाला, वो भी अलैहिस्सलाम जन्नत में जाएगा। और बकरा यानी गाय, सूरह बकरा वाली गाय जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में जिसको ज़िब्ह करके उसके गोश्त का टुकड़ा मुर्दा इंसान को जब मस किया गया, टच कराया गया, छुआ गया उस मुर्दे को उस गोश्त से, तो वो मुर्दा ज़िंदा होकर बैठ गया। वो बकरा गाय, वो गाय भी जन्नत में जाएगी। और
چھٹی چیز ہے مچھلی، ہوت، جس کو انگلش میں ویل فش کہتے ہیں۔ ویل فش، ویل مچھلی، جس نے حضرت یونس علیہ السلام کو نگل لیا تھا اور اسے محفوظ رکھا اور انہیں کنارے پر چھوڑا، وہ ویل مچھلی بھی جنت میں جائے گی ماشاءاللہ، یونس علیہ السلام والی۔ ساتویں چیز ہے حضرت عزیر علیہ السلام کا گدھا۔ حضرت عزیر علیہ السلام کا وہ گدھا جو معجزاتی طور پر مر بھی گیا، پھر وہ اسی مٹی سے پھر زندہ ہوا، وہ گدھا بھی جنت میں جائے گا۔ یہ ساتویں چیز، ساتواں جانور۔ آٹھواں چونٹی ہے نملت، چونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور والی، جس نے اپنی چھوٹی چونٹیوں کو حکم دیا کہ اپنے بلوں میں گھس جاؤ، کیونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، کہیں ان کے پیروں کے نیچے روند کر تم مر نہ جاؤ۔ یہ چونٹی بھی جنت میں جائے گی۔ نویں چیز ہدہد، یہ بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہی دور کی بات ہے۔ وہ ہدہد پرندہ جس نے آ کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو بتایا بلقیس کے تخت کے بارے میں، یہ نواں جانور ہدہد۔ اور 10واں جانور ہے کلب، یعنی کتا۔ کون سا کتا؟ اصحاب کہف والا کتا، اصحاب کہف والا کتا۔ اب دیکھیے، کتا بھی جنت جا رہا ہے، چونٹی بھی جنت جا رہی ہے، گدھا بھی جنت جا رہا ہے، مچھلی بھی جنت جا رہی ہے، گائے بھی جنت جا رہی ہے، مینڈھا بھی جنت جا رہا ہے، بچڑا بھی جنت جا رہا ہے، اور 2 اونٹنیاں بھی جنت جا رہی ہیں۔ ان کا حوالہ ہے، کتاب کا نام ہے گمز عیون، لکھنے والے البصائر، جلد نمبر 4، صفحہ نمبر 131۔ دوسری کتاب ہے روح البیان، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 226۔ تیسری کتاب ہے روح المعانی، تیسری کتاب روح المعانی، جلد نمبر 7، صفحہ نمبر 327۔ اور آخر میں آپ کو یہ عرض کرتا چلوں کہ وہ جتنے بھی جانور جنت جائیں گے، وہ جانور سے تبدیل ہو کر انسانی شکل و صورت پکڑ کر جنت جائیں گے۔ وہ 10 انسان بھی، یہاں ویڈیو لمبی ہو جائے گی، مجھے کمپلیٹ کرنی ہے یہاں پر بات، وہ 10 انسان بھی اس دنیا میں بہترین انسان ہوں گے، جن کی صورت پکڑ کر یہ جانور جنت میں جائیں گے، یا ان انسانوں پر کسی نہ کسی پاک مطہر یا کسی نور ہستی نے اس کو کسی نہ کسی سے وجہ سے شرف بخشا ہے، وہ انسان ان انسانوں کی شکل و صورت تبدیل کر کے یہ 10 جانور جنت جائیں گے۔ اور مجھے مزید اس کے لیے کیا کہنا پڑے گا کہ قیامت کے دن اگر اشرف المخلوقات جہنم جائے اور یہ 10 جانور جنت جائیں تو ان سے بڑھ کر خوش نصیب اور کون ہوگا؟ ان 10 جانوروں سے ہمیں سیکھنا چاہیے کہ ان کی وجہ کیا تھی کہ یہ جانور ہو کر جنت جا رہے ہیں۔ کیا پتہ قیامت کے دن ہم انسانی صورت میں ہو کر ہم جہنم جائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں اپنے دعا میں یاد رکھیے گا۔